नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज का हमारा मौजू है इसराफ और फजूल खर्ची के बारे में। इस्लाम दुनिया का वाहिद मज़हब है जो इंसान की हर शोबे ज़िंदगी में सादगी, एतदाल और मियाना रवी को पसंद करता है, और इसके मुकाबले में फजूल खर्ची, ऐश व इशरत और नाम नमूद से न सिर्फ ये कि मना करता है बल्कि इसकी इंतहाई सख्त अल्फाज में मज़म्मत भी करता है। यहाँ सवाल ये है कि अल्लाह की राह में अगर कोई शख्स अपना सारा माल बल्कि जान भी खर्च कर दे तो इसको इसराफ नहीं कहा जा सकता, बल्कि हक़ की अदायगी कहना भी मुश्किल है। फिर इस जगह इसराफ से मना करने का क्या मतलब है? जवाब यह है कि किसी ख़ास शोबे में इसराफ का नतीजा आदतन दूसरे शोबों में क़ुसूर व कोताही हुआ करता है। जो शख्स अपनी ख्वाहिशात में बेदरीग़ और हद से ज़ायद खर्च करता है वो उमूमन दूसरों के हुकूक अदा करने में कोताही किया करता है। यहाँ इसी कोताही से रोका गया है, यानी एक तरफ कोई आदमी अपना सारा माल अल्लाह की राह में लुटा कर खाली हो बैठे तो अहल व अयाल और रिश्तेदारों बल्कि खुद अपने आप के हुकूक कैसे अदा करेगा। इसलिए हिदायत ये की गई कि अल्लाह की राह में खर्च करने में भी एतदाल से काम लो ताकि सब हुकूक अदा हो सकें। इसराफ से मुतालिक एक अहम वजाहत यहाँ ये वाज़े करना भी बहुत ज़रूरी है कि जिस तरह ला खैरा फिल इसराफ़ी यानी इसराफ में कोई भलाई व खैर नहीं है, इसी तरह ला इसराफ़ा फिल खैरी यानी नेकी और भलाई के कामों में कोई इसराफ नहीं। फजूल खर्ची के मानों को कुरान हकीम ने दो लफ्ज़ों से ताबीर फरमाया है, एक तब्ज़ीर और दूसरा इसराफ यानी फजूल खर्ची। तब्ज़ीर और इसराफ में क्या फ़र्क है? तब्ज़ीर कहते हैं किसी मासियत यानी गुनाह में या बेमौका महल पर खर्च करना, जैसे शराब पीना, जुआ खेलना, बेहुदा मूवी देखकर वक्त बर्बाद करना वगैरह वगैरह, जिसमें न दुनिया का फ़ायदा है और न आखिरत का। इसराफ कहते हैं कि जायज़ काम में हद से ज़ायद खर्च कर देना। तब्ज़ीर ये इसराफ से ज़्यादा सख्त है, और अल्लाह ताला ने जो लोग इस तरह तब्ज़ीर वाली फजूल खर्ची करते हैं इनको शैतान के भाई कहा है। वला तुबज़्ज़िर तब्ज़ीरा इन्नल मुबज़्ज़िरीना कानू इख्वानश शयातीन। इसराफ कुरान व हदीस में जिन चीज़ों को ममनू करार दिया गया है इनमें से एक अहम चीज़ इसराफ है। बारी ताला का इरशाद सूरे इनआम और एराफ में वकुलू वशरबू वला तुसरिफू इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफीन। तर्जुमा, खाओ और पियो और हद से ना बढ़ो, बेशक हद से बढ़ने वाले अल्लाह ताला को पसंद नहीं। इसराफ खर्च करने में हद से तजावुज़ करने का नाम है। अल्लाह ताला की जो बाउंड्रीज़ हैं उन बाउंड्रीज़ को आदमी क्रॉस करें। इंसान की जो जायज़ ज़रूरत है उससे ज़्यादा इंसान खर्च करे, इस्तेमाल करे, वो इसराफ में आता है। इसराफ की हमारे यहाँ माशरे में ये सूरतें पाई हैं कि जैसे खाने पीने में इसराफ, चीज़ों में इसराफ, कपड़ों में इसराफ, इसी तरह बाज़ दफ़ा हम एक अच्छे काम में भी इसराफ करते हैं, जैसे वज़ू में पानी में इस्तेमाल करते हैं, हालांकि ये भी जायज़ नहीं। हदीस में आता है
حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سیدنا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے گزرے جب وہ وضو کر رہے تھے تو ارشاد فرمایا، اے سعد، یہ اسراف کیسا؟ عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا وضو میں بھی اسراف ہے؟ فرمایا، ہاں، اگرچہ تم بہتی نہر پر ہو، اگر تمہارے سامنے نہر ہو اور تمہیں وضو کرنا ہو تو اس وضو کے لیے بھی جتنے پانی کی تمہیں ضرورت ہے اس سے زیادہ پانی کا استعمال اسراف ہے۔ ایک چیز آپ کو کافی مقدار نہر کی صورت میں آپ کے پاس موجود ہے اور آپ اس کا استعمال ایک نیک کام وضو کے لیے کر رہے ہیں، یعنی نیک کام کے استعمال میں بھی آپ کو اس بات کا خیال کرنا ہوگا کہ آپ حد سے آگے نہ بڑھیں۔ پانی کی مقدار لامحدود ہے اور آپ نیک کام کر رہے ہیں وضو، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اس وضو کے لیے بھی پانی کو احتیاط سے استعمال کرنا، اگر تم نے ضرورت سے زیادہ استعمال کیا تو یہ اسراف ہوگا۔ اسراف کا حکم، اسراف اور فضول خرچی خلاف شرع ہو تو حرام اور خلاف مروت ہو تو مکروہ تنزیہی ہے۔ اسراف کے اسباب و علاج۔ نمبر 1، اسراف کا پہلا سبب لا علمی اور جہالت ہے۔ بندہ شرعی معلومات کے بغیر جب کسی کام میں مال خرچ کرتا ہے تو اس میں اسراف کے کئی پہلو ہوتے ہیں، لیکن اسے اپنی جہالت کی وجہ سے احساس تک نہیں ہوتا۔ اس کا علاج یہ ہے، بندہ کسی بھی کام میں مال خرچ کرنے سے پہلے علماء کرام اور مفتیان کرام سے شرعی رہنمائی حاصل کر لے۔ نمبر 2، اسراف کا دوسرا سبب غرور و تکبر ہے۔ بعض اوقات دوسروں پر اپنی برتری ثابت کرنے کے لیے بے جا دولت خرچ کی جاتی ہے۔ نمبر 3، اسراف کا تیسرا سبب اپنی واہ واہ کی خواہش ہے۔ دوسروں سے داد وصول کرنے کے لیے پیسے کا بے جا استعمال ہمارے معاشرے میں عام ہے۔ نمبر 4، اسراف کا چوتھا سبب شہرت کی خواہش ہے۔ بے حیائی پر مشتمل فنکشن اور اس طرح کی دیگر خرافات میں خرچ کی جانے والی رقم کا اصل سبب شہرت کی طلب ہی ہے۔ نمبر 5، اسراف کا پانچواں سبب غفلت اور لاپرواہی ہے۔ انسان کو یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ فلاں کام میں خرچ کرنا اسراف ہے، لیکن بعض اوقات اپنی غفلت اور لاپرواہی کی بنا پر اسراف میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ وضو کا پانی استعمال کرنے میں نل کھلا چھوڑ دینا، گھر، آفس وغیرہ میں لائٹ پر جلنے والی اشیاء کو سستی کی وجہ سے کھلا چھوڑ دینا بھی اسی سبب کا نتیجہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، یا اللہ، آج تک ہم نے جتنا بھی اسراف کیا اس سے اور تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں سے توبہ کرتے ہیں۔ یا اللہ، ہمیں بری بیماری اسراف سے، اس لعنت سے ہماری حفاظت فرما۔ ہمیں فضول خرچی سے، اسراف و تبذیر سے ہم سب کی حفاظت فرما، اور اللہ تعالی ہمیں اعتدال کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما۔ آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔